पंजाब काबीना की तश्कील का मामला। पंजाब में काबीना की तश्कील 2 मराहल पर मुश्तमिल होगी। पहले मरहले में 15 रुकनी काबीना तश्कील दी जाएगी, जबकि दूसरे मरहले में 7 वज़रा सूबाई काबीना का हिस्सा बनेंगे। राय के मुताबिक पहले मरहले में 15 रुकनी काबीना की तश्कील के लिए मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों का नामों पर मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है। मुस्लिम लीग नून से 12, मुस्लिम लीग काफ से 2 और IPP से 1 वजीर होगा। काबीना में मरियम औरंगजेब, ख्वाजा सलमान नफीक, ख्वाजा इमरान नजीर, बिलाल यासीन, मियां मुज्तबा, शुजाउर रहमान शामिल होंगे। सरदार खिजर हुसैन मजारी, मनशाउल्लाह भट्ट, आशिक करमानी, नईम खान भाभा, अजमा बुखारी को वजीर बनाया जाएगा। मलिक फैसल अयूब खोखर, सरदार शेर अली गोरचानी, अहमद खान लगारी, राहिला खादिम हुसैन, सत्तैन बुखारी, कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद अयूब खान गादी काबीना का हिस्सा होंगे। दूसरे मरहले में मलिक आसिफ भा, अख्तर बोसाल, मियां यावर जमान, फिदा हुसैन, तनवीर असलम मलिक, मलिक असद खोखर, फरूख अली जावेद, शेख सलमान नईम को शामिल किया जाएगा। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के मलिक गजनफर अब्बास छीना काबीना में शामिल होंगे। मुस्लिम लीग काफ से चौधरी शाफी हुसैन को शामिल किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की मोशन स्पीड में मजीद तेजी आ गई। सर्विसेज की नई लैब और कलेक्शन सेंटर सिर्फ 10 रोज में मुकम्मल करवा दिया। बादशाही मस्जिद में तबरुकात के लिए नए म्यूजियम और मज़ार इकबाल के अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का इफ्तिताह भी कर दिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की नई लैब और कलेक्शन सेंटर सिर्फ 10 रोज में मुकम्मल करवा दिया। 12 माह में शोबे सेहत का 42वां मंसूबा ऑपरेशनल हो गया। वज़ीर आला ने इंतहाई मुख्तसर अरसे में नई लैब और कलेक्शन सेंटर की तामीर मुकम्मल करने पर कमिश्नर लाहौर डिवीजन, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी तामीरात और उनकी टीम को शाबाश दी। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सूबाई वज़रा के हमरा बादशाही मस्जिद और मज़ार इकबाल का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने बादशाही मस्जिद में तबर्रुकात मुकद्दिसा के लिए नए म्यूजियम और मज़ार इकबाल के अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट, शाही कला की बैरूनी दीवार के साथ लाहौर फोर्ट कैफे का भी इफ्तिताह किया। वजीर आला ने नए म्यूजियम में तबर्रुकात मुकद्दिसा की मुंतकली का काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की और कहा कि अजीम हस्तियों से मंसूब तबर्रुकात को बेहतरीन जगह पर महफूज रखना हमारी जिम्मेदारी। शाही कला में खड़क सिंह हवेली और अकबरी महल असल हालत में बहाल करने का फैसला। खड़क सिंह हवेली और अकबरी महल की बहाली से सयाहत को फरोग मिलेगा। वजीर आला मोहसिन नकवी ने खड़क सिंह हवेली और अकबरी महल की असल हालत में बहाली के प्रोजेक्ट का बाकायदा आगाज कर दिया। वजीर आला को खड़क सिंह हवेली से बरामद होने वाले पुराने जहाज के इंजन के बारे में बताया गया। वजीर आला मोहसिन नकवी ने खड़क सिंह हवेली से बरामद होने वाले कदीमी नवादरात भी देखे और हवेली समेत अकबरी महल में बहाली के जारी कामों का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने हवेली और अकबरी महल की बहाली के प्रोजेक्ट को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के सरबराह कामरान लाशारी और दीगर माहिरीन आर्कियोलॉजी ने प्रोजेक्ट की तकमील के बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। कि सब्जियां और फलों के दाम आसमान पर पहुंच के आम आदमी के लिए मुश्किलात में इजाफा। अलबत्ता ब्रायलर मुर्गी के रेट में 18 रुपए फी किलोग्राम कमी रिकॉर्ड की गई। अंडे 239 रुपए दर्जन की कीमत पर बरकरार है। मार्केट में सब्जियां जायद निर्खों में फरोख्त करने का सिलसिला जारी है। सरकारी दाम और बाजार की कीमतों में जमीन आसमान का फर्क ना जा सका। आलू 48 की बजाय 95 रुपए, प्याज 155 की बजाय 220 रुपए, टमाटर 125 की बजाय 165 रुपए में फरोख्त होने लगे। अदरक 475 की बजाय 550 रुपए, लहसुन 530 की बजाय 610 रुपए, मटर 70 की बजाय 180 रुपए, गाजर 85 की बजाय 180 रुपए किलो मिल रही है। फलों की सरकारी रेट लिस्ट और बाजार की कीमतों में जमीन आसमान का फर्क खत्म ना हो सका। केला 120 की बजाय 165 रुपए दर्जन, सेब 90 की बजाय 130 रुपए किलो, मुसम्मी 115 की बजाय 155 रुपए, अमरूद 145 की बजाय 190 रुपए किलो, पपीता 220 की बजाय 260 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। खजूर 490 की बजाय 520 रुपए किलो फरोख्त की जा रही है। फलों की सरकारी रेट लिस्ट और बाजार की कीमतों में जमीन आसमान का फर्क। छुट्टी के रोज मार्केट कमेटी की जानिब से लाहौरियों को कदरे रिलीफ दिया गया। सस्ते प्रोटीन की कीमत में 18 रुपए फी किलो कमी हुई। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त का सरकारी रेट 619 रुपए फी किलो जारी। फार्मी अंडों की कीमत 239 रुपए फी दर्जन की सतह पर बरकरार रखा गया। महंगाई के सताए शहरियों के लिए अच्छी खबर। रमजान से कबल यूटिलिटी स्टोर्स पर सार्फिन के लिए रिलीफ का ऐलान। मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी, कुकिंग ऑयल, चाय और दीगर अशिया की कीमतों में कमी। ऑयल घी की कीमतों में 4 से 100 रुपए तक की कमी।
شہریوں کے لیے اچھی خبر، رمضان سے قبل یوٹیلیٹی سٹورز پر صارفین کے لیے ریلیف کا اعلان کیا گیا ہے۔ مختلف برانڈز کے گھی، کوکنگ آئل، چائے اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے۔ مختلف برانڈز کے گھی کی قیمتوں میں 50 سے 100 روپے تک کی کمی کی گئی۔ کوکنگ آئل کی قیمتوں میں بھی 4 روپے سے 100 روپے تک کی کمی ہوگی۔ برانڈڈ چائے کی قیمتوں میں بھی 100 روپے پیک تک کی کمی کر دی گئی ہے۔ سٹورز پر ڈالڈا کوکنگ آئل 523 سے کم ہو کر 508 روپے میں دستیاب ہوگا۔ مختلف برانڈز کے سوپ بھی 15 سے 40 روپے تک سستے کر دیے گئے۔ یوٹیلیٹی سٹور کی جانب سے اشیاء کی قیمتوں پر کمی کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ قیمتوں میں کمی کا اطلاق فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ انتظامیہ کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز پر آئندہ ماہ سے رمضان ریلیف پیکج کا بھی آغاز ہوگا۔ نشتر کالونی کے علاقے میں بیرون ملک سے آیا خاندان ڈاکوؤں کے ہتھے چڑھ گیا۔ 3 ڈاکو فیملی سے 33 لاکھ روپے سے زائد کی نقدی اور زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ واردات لیل گاؤں کے قریب سمناباد کے رہائشی شہری شیخ ندیم اور اس کے اہل خانہ کے ساتھ اس وقت ہوئی جب وہ ایئرپورٹ سے گھر کی جانب جا رہا تھا۔ نشتر کالونی پولیس نے متاثرہ شہری کی درخواست پر مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمے میں مدعی مقدمہ نے موقف اختیار کیا کہ ایک ملزم نے رنگ روڈ پولیس کی وردی پہن رکھی تھی اور ملزمان کی گاڑی پر پولیس والی ریوالونگ لائٹ بھی لگی ہوئی تھی۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاندان کے بتائے ہوئے حلیوں کے مطابق واردات میں ملوث ملزمان کی تلاش کا سلسلہ جاری ہے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات۔ وزیر اعلیٰ نے گورنر کو نگران سیٹ اپ کی 13 ماہ کی کارکردگی سے تفصیلاً آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے نگران حکومت کی کارکردگی کے بارے میں گورنر پنجاب کو کتاب بھی پیش کی، جبکہ اس موقع پر گورنر پنجاب نے کہا کہ عوامی فلاح کے منصوبوں کی ریکارڈ مدت میں تکمیل پر محسن نقوی اور کابینہ کو سراہتے ہیں اور کہا کہ آپ کی لیڈرشپ میں نگران کابینہ نے عوامی خدمت، شفافیت اور گورننس کی اچھی مثال قائم کی ہے۔ گورنر پنجاب سے سینٹ میں قائد ایوان اسحاق ڈار کی ملاقات۔ صوبہ پنجاب کے معاملات اور مسائل بالخصوص اسکول سے باہر بچوں کا مسئلہ، تعلیم اور یونیورسٹیوں سمیت مختلف معاملات اور نئی بننے والی وفاقی حکومت کے حوالے سے بھی مختلف امور پر گفتگو ہوئی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ پوری قوم کی نظریں نئی حکومتوں کی کارکردگی سے وابستہ ہیں۔ نامزد وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں پنجاب انشاءاللہ بہت تیزی سے ترقی کرے گا۔ امید ہے کہ سینیٹر اسحاق ڈار اپنی سابقہ روایات کے مطابق انتہائی محنت سے ملک کی خدمت جاری رکھیں گے۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کا قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، ضلعی افسران بھی ہمراہ تھے۔ پی ایس ایل سیزن 9 کا لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کے درمیان میچ کے انتظامات کا جائزہ لیا، جبکہ کمشنر نے کنٹرول روم سے میچ مانیٹرنگ اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ کمشنر کو قذافی اسٹیڈیم کے اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی مانیٹر کرنے پر بریفنگ دی گئی۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے میچز کنٹرول سینٹر میں موجود تمام محکموں کے فوکل پرسن سے ملاقات کی۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کا کہنا تھا کہ پی ایس ایل سیزن 9 بہت بڑا سپورٹس فیسٹیول ہے، سیکیورٹی اور میونسپل انتظامات معیار کے مطابق ہے۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کے زیر تربیت افسران نے سیف سٹیز اتھارٹی کا مطالعاتی دورہ کیا۔ وفد کو چیف آپریٹنگ آفیسر مستنصر فیروز نے اتھارٹی کی ورکنگ کے بارے میں بریفنگ دی۔ وفد کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال سے جدید پالیسنگ کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ مستنصر فیروز کا وفد سے کہنا تھا کہ سیف سٹی نے آٹومیٹک ہیلمٹ اینڈ سیٹ بیلٹ ڈیٹیکشن اور گن ڈیٹیکشن کے لیے AI بیس سافٹ ویئر تیار کیے۔ 15 پر کال کرنے والوں کی لائیو لوکیشن اور فرسٹ ریسپانس سے کانفرنس کال جیسی سہولیات متعارف کروائی گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔